वन ऑफ द फेमस क्वेश्चंस पीपल आस्क, सर मेरा सीवी शॉर्ट लिस्ट नहीं हुआ, मुझे कोई कॉल नहीं आती, मैं क्या करूं? तो मसला आपके एक्सपीरियंस या आपकी कैपेबिलिटी में नहीं है, मसला आपके सीवी में है। ओवर द ईयर्स मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये गेन किया है। आई हैव रिव्यूड थाउजेंड्स ऑफ सीवीज एंड आई हैव इंटरव्यूड हंड्रेड्स ऑफ पीपल इन माय कैरियर। तो सीवी शॉर्ट लिस्टिंग उस वक्त होता है जब आपका सीवी इंप्रेसिव हो, रेलिवेंट हो उस जॉब के लिए जिसके लिए आपने अप्लाई किया है, और यू हैव एन इम्प्रेसिव सीवी एंड अ कवर लेटर। मैंने देखा है कि मेजॉरिटी ऑफ द पीपल वो अपने सीवी के साथ कवर लेटर नहीं लगाते। आप मोस्टली अपने सीवीज बाय ईमेल भेजते हैं रिक्रूटर्स को या उनकी वेबसाइट्स के ऊपर अपलोड करते हैं, तो आपका सीवी में जाने से पहले दे विल रीड योर कवर लेटर। आपने ईमेल मिसाल के तौर पे भेजी है, तो ईमेल की बॉडी में आपने अपने प्रोफाइल को, अपने एक्सपीरियंस को कंप्रीहेंसिव मैनर में आपने शो करना है। कवर लेटर फॉर योर सीवी, जिसके अंदर आप ब्रीफली हाफ पेज के अंदर आप यू एक्सप्लेन योर एक्सपीरियंस एंड यू एक्सप्लेन योर कैपेबिलिटीज एंड वट एवर स्किल्स यू हैव। तो हैव अ कंप्रीहेंसिव कवर लेटर फॉर योर सीवी। बी ट्रू विद योर सीवी। उसके अंदर आप कोई ऐसी इंफॉर्मेशन ना लिखें जो आपको नहीं पता या जिसके अंदर आपका एक्सपीरियंस नहीं है या उस कंपनी में आपने काम नहीं किया। बिकॉज समटाइम्स रिक्रूटर डू बैकग्राउंड चेक्स, तो इट इज़ नॉट फेवरेबल फॉर यू एंड इट विल लीव अ बैड इम्प्रेशन, और आपके लिए बहुत सारे और दूसरे लीगल मसले भी पैदा हो सकते हैं। तो अपने सीवी को हमेशा एक्यूरेट और अप टू डेट इंफॉर्मेशन दें जो वैलिड है। डू नॉट इंक्लूड एनीथिंग विच यू हैव नॉट डन, क्योंकि अगर आपका सीवी शॉर्ट लिस्ट हो भी गया और ड्यूरिंग द इंटरव्यू अगर आपने जो सीवी में लिखा है अगर आपको वो नहीं आता, तो योर चांसेस ऑफ बीइंग रिक्रूटेड विल बी वेरी लो। ऑलवेज सबमिट योर सीवी इन द फॉर्मेट इफ द रिक्रूटर हैव स्पेसिफिकली आस्क्ड। तो उस फॉर्मेट के अंदर सीवी भेजें जिसके अंदर मांगा गया है। अगर पीडीएफ मांगा है तो पीडीएफ दें, अगर वर्ड के अंदर मांगा है तो वर्ड डॉक्यूमेंट दें, अगर आपको बोला है कि अपलोड करें उनके वेबसाइट के ऊपर तो वहाँ पे डिजायर्ड फॉर्मेट के अंदर अपलोड करें। डू नॉट सेंड इन द फॉर्मेट विच दे हैव नॉट आस्क्ड। मैंने देखा बहुत सारे लोग अपना इमेज भेज देते हैं सीवी का, फोटो भेज देते हैं विच इज़ वेरी डिफिकल्ट टू रीड। तो गिव योर सीवी इन द फॉर्मेट they are looking for. If they have not asked any format, it is preferred to give in the PDF format. PDF format जो है वो डिस्टॉर्ट नहीं होती अगर वो दूसरी मशीन के ऊपर खोलते हैं। अगर आपने वर्ड में भेजा है तो उसकी डिफरेंट माइक्रोसॉफ्ट वर्जन हो सकता है डिफरेंट, तो वो सेटिंग्स चेंज हो सकती हैं जिसकी वजह से आपका सीवी अनप्लेजेंट शो हो सकता है दूसरे की सेटिंग्स के ऊपर डिपेंड करते हुए। बहुत सारे लोग जो करते हैं कि वो अपने सीवी को टेलर मेड नहीं करते। एक सीवी बनाया और तमाम पोजीशंस के ऊपर वो उसी सीवी के ऊपर अप्लाई करते हैं। तो टेलर मेड करें अपने सीवी को हर जॉब पोजीशन के लिए। मिसाल के तौर पे अगर आपको एक्सपीरियंस है एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर और एक जॉब आई है जो सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर की है या कंस्ट्रक्शन मैनेजर की है या प्रोग्राम मैनेजर की है, लेकिन आपको उसका एक्सपीरियंस है, तो आप उसको टेलर मेड करें और उन चीज़ों उन स्किल्स को आप हाईलाइट करें जो उस जॉब से रेलिवेंट है। और हाईलाइट आपने कैसे करना है, यूज सम कीवर्ड्स, जो मेजर कीवर्ड्स आपकी इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं उस पोजीशन के लिए उनको इस्तेमाल करें। इससे आपके चांसेस जो हैं सीवी शॉर्ट लिस्टिंग के बढ़ जाए। तो कीवर्ड्स को आपने याद रखना है कि कीवर्ड्स आर इम्पोर्टेंट। बहुत सारे लोग सीवी भेजते हैं, बहुत लंबा होता है। मैंने सीवी देखे हैं 8 सफ़ों का सीवी है, 10 सफ़ों का सीवी है। To make your CV, keep your CV short, comprehensive, to the point. 2 से 3 पेज काफ़ी होते हैं सीवी के लिए, उसके अंदर आपको स्टोरीज लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, यू कैन क्लिक ऑन दैट, मेरे इस आर्टिकल को पढ़ें और वहाँ पे एक सैम्पल मैंने आप लोगों के लिए रखा है। उस सैम्पल सीवी और कवर लेटर को यू कैन यूज़ इट, इट विल हेल्प यू। इसके अलावा एक मेजर इशू जो है वो मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा स्पेलिंग और ग्रामर मिस्टेक्स हैं। तो आई वुड सजेस्ट कि आप ग्रामर चेक और स्पेलिंग चेक लगाएं। वर्ड के अंदर ये अवेलेबल है। और कंसिस्टेंसी चेक करें अपने सेंटेंसेस की।
that they are made written to the point, تو اس کو شارٹ اور کمپریہنسو رکھیں ڈسکرپشن. اس کے علاوہ میں نے دیکھا ہے جب آپ سی وی ریسیو کر دیتے ہیں بعض کا بہت ساری پوزیشنز ایک وقت میں پوسٹ کی جاتی ہیں کمپنیز کی طرف سے. تو جب آپ اپنا سی وی بھیجتے ہیں تو لکھ دیتے ہیں ای میل میں مائی سی وی. یور سی وی شیل ہیو سم اسپیسیفک نیم, فائل نیم جسے ہم کہتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ پروجیکٹ مینیجر ہیں تو آپ کو ہونا چاہیے سی وی فار دا پروجیکٹ مینیجر پوزیشن. اس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ جب آپ سی وی بھیجیں تو اس کے اندر اس کی جس پوزیشن کے لیے آپ نے اپلائی کیا اس کی ڈسکرپشن موجود ہو, تاکہ ریکروٹرز کو سارٹنگ میں اور آرگنائز کرنے میں آسانی ہو. مائی سی وی لکھ کے بھیجیں گے تو دے ڈونٹ نو وچ پوزیشن یو ہیو اپلائیڈ فار. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنی باڈی آف دا ای میل اور جو فائل نیم ہے اس میں وہ کی ورڈ ڈالیں جو پوزیشن کے لیے انہوں نے. سی ویز کے اوپر اگر آپ اپنی فوٹو یا امیج آپ نے رکھا ہوا ہے تو فوٹو کو کوشش کریں کہ فارمل ہو, اسمائلنگ. آپ اس کے اندر اپنی سوشل شادی کی تصویریں مت لگائیں, ٹھیک ہے, کہ اور پیچھے لوگ گھوم رہے ہیں تو آپ نے تصویر لگا دی, نہیں. ایک فارمل پراپر تصویر جس طرح آپ کی آئی ڈی کارڈ کے اوپر یا پاسپورٹ کے اوپر ہوتی ہے, ایک فارمل پراپر تصویر آپ اپنی سی وی کے اندر لگائیں. بہت سارے سی ویز میں نے دیکھے اس کے اندر بہت زیادہ پرسنل انفارمیشن اپنے سی ویز میں دے دیتے ہیں. پاسپورٹ نمبر, آئی ڈی کارڈ نمبر, ڈیٹ آف برتھ, فادر نیم, مدر نیم. تو ڈونٹ ایڈ دس انفارمیشن انلیس اٹ از اسپیسیفکلی آسکڈ. آپ کا سی وی جو ہے وہ آپ کا سی وی ہے, آپ کی فیملی کا سی وی نہیں ہے. تو اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں یو ول شیئر دیز انفارمیشن. آپ اپنی کانٹیکٹ ڈیٹیل, ای میل, فون نمبر دے سکتے ہیں. اٹس ناٹ ریکمینڈیڈ ٹو انکلوڈ یور پاسپورٹ نمبر, آئی ڈی کارڈ نمبرز اور اپنے فادر کے نیم, مدر کے نیم. اٹس ناٹ ریکوائرڈ فار دا سی وی. انکلوڈ دا ریفرنسز اف یو ہیو. آپ نے جو پریویس کمپنیز میں کام کیا ہے ان میں آپ اپنی سینئر مینجمنٹ اور مینیجرز کے ریفرنسز دے سکتے ہیں. یو کین انکلوڈ. آپ اپنے کوئی اچھے کامیاب لوگ, دوست آپ کے جاننے والے ہیں, یو کین گیو دیئر ریفرنس. سو اٹ از ریکمینڈیڈ ٹو ہیو سم ریفرنسز. اس کے علاوہ آپ اپنی سی وی کے اندر اپنی کچھ سافٹ اسکلس بھی مینشن کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ ہارڈ اسکلس کو مینشن کرتے ہیں, کون سے پروجیکٹس پہ کام کیا, کس کمپنیز میں کام کیا, پروجیکٹ کی ویلیوز کیا تھی, میری رولز اینڈ رسپانسبلٹیز. دیز آر آل ویری hard skills. Nowadays companies are looking for the people who are emotionally intelligent, who are having soft skills, who are volunteers. تو اس کو اپنے سی ویز کے اندر آپ انکلوڈ کریں اور ہابیز اور سوشل چیزیں ایڈ کریں تھوڑی سی. جو تو یہ چیزیں آپ کی ایک سافٹ اسکل کو شو کرتی ہیں جو ایک اچھا امپریشن ڈالتی ہیں ریکروٹرز کے اوپر, اور اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو انٹرویوز کے اوپر. اس کے علاوہ آپ اپنے ٹریننگز جو آپ نے لی ہیں اس اسپیسیفک فیلڈ میں وہ مینشن کریں. جو کورسز آپ نے لیے ہیں آپ اپنے سی وی کے اندر مینشن کر سکتے ہیں. جو آپ کی انڈسٹری کی باڈیز ہیں اور جو ادارے ہیں ان کی ممبرشپس اگر آپ کے پاس ہیں تو اس ممبرشپس کو بھی آپ ہائی لائٹ کریں اگر اس جاب سے ریلیونٹ. جیسے میں اپنے سی وی میں پروجیکٹ مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ کا ممبر ہوں تو میں اس میں بڑے فخر سے لکھتا ہوں. اور اگر آپ نے کوئی سرٹیفکیشن کی ہوئی ہے تو سرٹیفکیشن کا ذکر کریں. مثال کے طور پہ اگر آپ پی ایم پی کیا ہوا ہے یا اور پی ایس پی کیا ہوا ہے تو یو کین مینشن دیٹ ایز ویل. آج کی دنیا کیونکہ ٹیکنالوجیکل ایج ہے تو بہت ساری کمپنیز کو لوگ ملٹی ٹاسکنگ لوگ چاہیے ہوتے ہیں جن کو ڈفرینٹ سافٹ ویئر اسکلس پتہ ہیں. تو مینشن یور سافٹ ویئر اسکلس آلسو ان یور سی وی. جو بھی کمپیوٹر کے ریلیٹڈ آپ کو اسٹاف آتا ہے, جو سافٹ ویئرز آپ کو آتے ہیں, تو ان سافٹ ویئرس کو آپ ایک لائن میں 2 لائن میں ضرور ہائی لائٹ کریں. آپ کا سی وی جو ہے وہ آپ کی پروفیشنل کیریئر کی سنیپ شاٹ ہے. کوشش کریں کہ سی وی ٹو دا پوائنٹ ہو, اور جو ٹپس اینڈ ٹرکس میں نے آپ کو دیے ہیں آپ ان کو فالو کریں, اپلائی کریں, اور کمنٹس کے اندر آپ لکھیں کہ اس کے علاوہ ہم کیا چیزیں سی ویز کے اندر ڈال سکتے ہیں. ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو لائک, کمنٹ, ری شیئر مائی دس ویڈیو, اور چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں. سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. سی یو نیکسٹ ٹائم.